दोहा में इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ सूडान की खुद मुख्तार कौंसिल के अव्वल नायब सदर ने मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात का जायजा लिया गया। साहिब सुमुव अमीर ने फ़लस्तीन के इलाके गज़ा पट्टी के लिए $360 मिलियन का अतिया मुख्तस करने की हिदायत जारी की हैं, जिसको पूरे साल के दौरान खर्च किया जाएगा। कतर की वजारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि मुल्क में वायरस की दूसरी लहर से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती के साथ अमल किया जाए। और बैनुल-अक़वामी खबरों में साबिक अमरीकी सदर ट्रंप की इम्पीचमेंट के दिन करीब आ रहे हैं और उनकी पूरी दिफाई टीम उनको छोड़ चुकी है, जबकि म्यांमार में फौज ने मुल्क का निज़ाम संभाल लिया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ सूडान की खुद मुख्तार कौंसिल के अव्वल नायब सदर जनरल मोहम्मद हमदान दकलू ने मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनके फ़रोग़ के ज़राए के अलावा ताज़ा तरीन इलाक़ाई और आलमी सूरत हाल पर गौर किया गया। सूडानी अहलकार ने मुलाकात के आगाज़ में साहिब सुमुव अमीर को सूडान की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया और कतर की जानिब से सूडान की तमाम शोबों में सपोर्ट, बिलखुसूस डारफोर में अमन के क़याम के लिए कतर की कोशिशों पर उनका शुक्रिया अदा किया। बादज़ां सूडान की खुद मुख्तार कौंसिल के अव्वल नायब सदर ने वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी, शूरा कौंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया के साथ अलग अलग मुलाकात की और दोनों मुल्कों के दरमियान कायम बिरादराना ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए पर तबादला ख्याल किया। सूडानी अहलकार ने कतरी हुकूमत और आवाम का सूडान की सपोर्ट और हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने फ़लस्तीन के महसूर इलाके गज़ा पट्टी के लिए $360 मिलियन का अतिया मुख्तस करने की हिदायत जारी की हैं। यह अतिया पूरे साल के दौरान खर्च किया जाएगा और इसके ज़रिए मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा की जाएंगी, नादार ख़ानदानों की माली मदद की जाएगी और बिजली घरों को चलाया जाएगा, ताकि गज़ा पट्टी में दरपेश मुश्किल इंसानी सूरत हाल को मज़ीद बिगड़ने से बचाया जा सके। इस्लामी मुज़ाहमती तहरीक हमास के सियासी दफ्तर के सरबराह जनाब इस्माइल हनिया ने इस अतिये पर साहिब सुमुव अमीर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि यह अतिया गज़ा के मुहासरे की शिद्दत को कम करने के हवाले से कतर के मौक़िफ़ों का ही तसलसल है। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सऊदी अरब के फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद को शहजादा तुर्की बिन नासिर बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद की वफ़ात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 351 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मज़ीद 138 कन्फर्म्ड पेशेंट्स की सेहतयाबी के बाद इस वबा से रिकवर होने वाले अफराद की कुल तादाद 1,45,806 हो गई है। वजारत सेहत ने बताया कि रवा माह के दौरान कोविड-19 की वजह से अस्पताल में एडमिट किए जाने वालों की तादाद में 85% इजाफा देखा गया है, लिहाजा इंतहाई ज़रूरी हो गया है कि सोसाइटी के तमाम अफराद एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करें। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन में मोदी अमराज के सेंटर की मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर मुना अल मुसलमानी ने कहा कि इस सूरत हाल में
وائرس کی دوسری لہر سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ احتیاطی تدابیر پر سختی کے ساتھ عمل کیا جائے۔ جمہوریہ صومالیہ کے دارالحکومت مقادیشو کے وسط میں واقع ایک ہوٹل پر کیے گئے کار بم حملے میں 9 سے زیادہ افراد ہلاک اور کئی دوسرے زخمی ہو گئے ہیں۔ اس دھماکے کے بعد حملہ آوروں نے شدید فائرنگ شروع کر دی اور ہوٹل کی عمارت میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ لڑائی کے دوران متعدد دھماکوں اور ہینڈ گرینیڈ کے پھٹنے کی آوازیں سنائی دیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ کیے گئے ایٹمی معاہدے میں دوبارہ شمولیت میں اس سے زیادہ وقت لگ سکتا ہے جتنا کہ اس معاہدے کا دفاع کرنے والے کئی فریق چاہتے ہیں۔ امریکہ سے آنے والی رپورٹوں کے مطابق ایرانی ایٹمی پروگرام سے نمٹنے کے بارے میں صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ میں اختلافات پائے جاتے ہیں۔ ادھر تہران اس صورتحال سے خوش نہیں ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے کہا کہ اس معاہدے میں ایسی کوئی فائل شامل نہیں کی جا سکتی جو پہلے سے اس میں شامل نہیں ہے۔ لبنان کے شمالی شہر طرابلس میں مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان دوبارہ جھڑپوں کی اطلاعات ہیں۔ گزشتہ دنوں ہونے والے شدید تصادم میں ایک شخص ہلاک اور 400 سے زائد دیگر زخمی ہو گئے تھے، جس کے بعد چند دن حالات پرسکون رہے، لیکن اب دوبارہ جھڑپوں کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ شام کے شمال میں واقع اپوزیشن کے زیر انتظام شہروں اعزاز اور الباب میں 2 کار بم دھماکے ہوئے ہیں۔ خبروں کے مطابق ان دھماکوں میں 6 عام شہریوں سمیت 12 افراد مارے گئے ہیں، جبکہ متعدد زخمی ہیں۔ ترکی نے دھماکوں کا الزام کردستان لیبر پارٹی کے جنگجوؤں پر عائد کیا ہے۔ امریکی میڈیا نے کہا ہے کہ سابق صدر ٹرمپ کے خلاف پارلیمانی مقدمہ تیزی کے ساتھ اور پرزور انداز میں ہوگا۔ یہ مقدمہ 18 فروری کو شروع ہوگا۔ امپیچمنٹ کی کارروائی سینٹ میں ہوگی اور ڈیموکریٹ ممبران اس کے دوران دعویٰ گزاروں کا کردار ادا کریں گے۔ واضح رہے کہ سینٹ اور وائٹ ہاؤس میں ڈیموکریٹس کا کنٹرول ہے۔ دوسری جانب امپیچمنٹ کے دن قریب آنے کے ساتھ ٹرمپ کی دفاعی ٹیم میں شامل تمام افراد ڈیفنس کی نوعیت کے سلسلے میں اختلافات کے بعد ان کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں۔ اور میانمار سے آنے والی خبروں کے مطابق فوج نے ملک کے صدر اور ریاستی مشیر اونگ سان سوچی اور حکمراں پارٹی کی دیگر نمایاں شخصیات کو گرفتار کر لیا ہے۔ سرکاری ٹیلی ویژن نے اعلان کیا ہے کہ فوج آئندہ 1 سال تک ملک کا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھے گی۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے ساتھ سوڈان کی خود مختار کونسل کے اول نائب صدر نے ملاقات کی، جس کے دوران 2 طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ صاحب سمو امیر نے فلسطین کے علاقے غزہ پٹی کے لیے $360 ملین کا عطیہ مختص کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں، جس کو پورے سال کے دوران خرچ کیا جائے گا۔ وزارت صحت نے زور دے کر کہا ہے کہ ملک میں وائرس کی دوسری لہر سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر سختی کے ساتھ عمل کیا جائے۔ اور بین الاقوامی خبروں میں سابق امریکی صدر ٹرمپ کی امپیچمنٹ کے دن قریب آ رہے ہیں، لیکن ان کی پوری دفاعی ٹیم ان کا ساتھ چھوڑ چکی ہے، جبکہ میانمار میں فوج نے ملک کا نظام سنبھال لیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد حسن سوڈانی نے۔